बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची सरजानी टाउन में एक बड़ा ही दिल दहला देने वाला कत्ल हुआ। एक ऐसी कहानी अपने अंजाम को पहुंची जो लग रहा था कि पहले ही अंजाम को पहुंच चुकी है। ये एक मोहब्बत की कहानी थी और मोहब्बत की शादी और मोहब्बत की शादी का बड़ा ही खौफनाक अंजाम। लेकिन कहानी बड़ी मुख्तलिफ है। कहानी में शादी भी हो गई, बच्चे भी हो गए, सब कुछ है, लेकिन उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि कई सालों के बाद सोई हुई नफरत जो है वो जाग गई और इस कदर खौफनाक कत्ल हुआ। ये वाकया किस तरह पेश आया, मैं आपको इसकी डिटेल्स बताती हूँ। बेसिकली ये कराची सरजानी टाउन है जहाँ पर मोटरसाइकिल सवार होते हैं और वो एक शख्स को जो घर की दहलीज पर बैठा होता है उसे फायरिंग करते हैं और उसे हलाक कर देते हैं। अब इस शख्स का कसूर क्या था? पहले तो बहुत सी कहानियां सामने आई, कहा गया कि किसी के साथ दुश्मनी थी, कुछ और था, लेकिन इसके वालिद ने फिर एक बयान दिया, इसके वालिद ने कुछ बातें बताई। क्या उन्होंने बताया उसको सामने रखते हुए मामला जो है वही लगता है जिस तरह कि उसके वालिद बताते हैं। बेसिकली गुलशन सरजानी फेज 1 मकान नंबर CR91 का ये रहायशी है फरहान। इसको इसके घर के पास फायरिंग करके कत्ल कर जाते हैं। मौके पर ही वो कुछ देर तड़पता है और उसके बाद वो जाँ बहक हो जाता है। अब्बासी शहीद अस्पताल इसकी लाश जो है वो मुंतकिल की जाती है। अब पुलिस जो है वो कहती है कि ये शख्स 32 साल मोहम्मद फरहान वल्द मोहम्मद इकबाल है और इसके वालिद ने कुछ बातें बताई हैं। उसने कहा कि वालिद ने कि उनके बेटे को उसके अहलिया के साबिक शौहर और उसके ससुराली रिश्तेदारों ने कत्ल किया। अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा, इसकी वो पूरी कहानी जो है, इसका बैकग्राउंड जो है वो बयान करते हैं। शादी को अब इनके 6 साल हो चुके थे। 6 साल के बाद ऐसा क्या हुआ कि वो शौहर जो है उसकी सोई हुई मोहब्बत या सोई हुई नफरत वो जागी और उसने आकर इसको कत्ल कर दिया। अब जो मकतूल के वालिद है मोहम्मद इकबाल और भाई जो इमरान, वो बताते हैं कि फरहान जो है वो गारमेंट फैक्ट्री में काम करता था और वो 6 भाइयों और 3 बहनों का सबसे छोटा था। अब वो कहते हैं कि इसके 3 अपने बच्चे भी थे, यानी कि जो माँ है सुरैया बानो उसका नाम है, इनकी शादी 6 साल पहले हुई और इस शादी के बाद इनके 3 बच्चे हुए। लेकिन इस खातून की यानी कि सुरैया बानो की इस तलाक से यानी कि इस शादी से पहले भी एक शादी थी और उस शादी से भी इसके 3 बच्चे थे। 6 साल कबल सुरैया बानो ने अपने शौहर से तलाक ली और फरहान से उसने शादी कर ली। फरहान ने खातून के 3 बच्चों की कफालत की जिम्मेदारी भी ली कि वो इन बच्चों को पालेगा, इनका ख्याल रखेगा और उसके बाद इसी दौरान 6 साल में फरहान और सुरैया के 3 बच्चे भी पैदा होते हैं। अब फरहान जो है वो 27 अगस्त को कहते हैं कि सरजानी टाउन थाने में उसने एक दरखास्त जमा कराई थी अपने मरने से पहले। मरने से पहले उसने ऐसा क्या बताया था जिसने इस बात का इंकिशाफ किया कि उसको मारने वाला कोई और नहीं बल्कि इस खातून का एक्स हस्बैंड था। हुआ कुछ ये कि इसने एक दरखास्त जमा कराई कि 16 अगस्त को मेरी बीवी जो है अहलिया जो है सुरैया बानो, उसके मैके वाले जो है बहला फुसलाकर अपने घर ले गए। बाकायदा उन्होंने एक प्लान बनाया कि पहले इसको ले जाएंगे कि इस पर कोई नाम ना आए, हम इसको अपने पास बिठा लेंगे। शायद वो उसको लेकर गए थे कि उसको राजी कर लेंगे, लेकिन वो कहते हैं कि उसके मैके वाले से बहला फुसलाकर अपने घर ले गए और वहां जाने के बाद वो उसके जानने वाले जो हैं जीशान मलिक और उसकी अहलिया सायरा, यासिर मलिक और उसकी अहलिया दुआ कौसर, मेरे साले वक्कास और मोहम्मद खान और मेरी सास ज़ेब जहान की जानिब से मुझे धमकी की रिकॉर्डिंग भेजी गई है। यानी कि उसने ये बताया कि वो जो उसका एक्स हस्बैंड था और एक और इसका साला जो है और उसकी सास जो है, इनकी तरफ से इसको धमकी भेजी गई। धमकी में ज़ीशान मलिक की जानिब से ये कहा जाता है कि सुरैया को फौरी तौर पर तलाक दे दो। सुरैया के बच्चों के साथ वो लोग मेरे बच्चों को भी अपने साथ ले गए, यानी कि 6 के 6 बच्चे जो है वो अपने साथ ले गए। वो कहता है कि धमकी के बाद से मैं जब भी घर से बाहर जाता हूं तो नामालूम मोटरसाइकिल सवार आते हैं, असलहा दिखाकर मुझे धमकियां देते हैं कि सुरैया को तलाक दे दो और अगर तलाक नहीं दी तो पुलिस के पास गए तो हम तुम्हें कत्ल कर देंगे। अब फरहान ने पुलिस के आला हुकाम से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की अपील भी की थी, यानी कि वो बता चुका था कि मेरी बीवी को उठाकर ले जाया गया है, मेरी बीवी जो है उनके पास है, मुझे वो लोग धमकियां दे रहे हैं, ये सब कुछ वो बता चुका हुआ था। अच्छा, अब उसके बाद क्या होता है कि ये फरहान के वालिद जो है वो SHO सरजानी के पास जाते हैं और उनको बताते हैं कि मेरा बेटा जो है ये दरखास्त जो है वो पहले दे चुका हुआ था और इस दरखास्त के बावजूद जो है उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई थी। पीर और मंगल की दरमियानी शब क्या होता है कि फरहान घर के बाहर बैठा होता है तो ज़ीशान मलिक और यासिर मलिक जो है अपनी बीवियों और मकतूल की सास के कहने पर, ये उसके वालिद का कहना है कि उनके कहने पर वो आते हैं, फायरिंग करते हैं, कत्ल करके उसे फरार हो जाते हैं और उसके बाद वो थोड़ी देर वहां पर तड़पता रहता है, तड़पने के बाद वो अपनी जान दे देता है। अच्छा, अब यहाँ पर जो कहानी, ये तो वो कहानी है जो कि पुलिस बता रही है, वालिद बता रहे
ہیں, لیکن ایک وہ کہانی ہے جو ابھی سامنے نہیں آئی ہے. وہ کہانی میں ذرا آپ کو بیان کر دیتی ہوں. وہ کہانی کچھ اس طرح سے ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو شخص ہے اس کی شادی تو اپنی اس بیوی کے ساتھ ہو جاتی ہے, لیکن اب ان کے درمیان کچھ ناچاکی چل رہی تھی, میاں بیوی کے درمیان ناچاکی تھی, اور اس نے غالباً اپنی والدہ کو کچھ گلے شکوے بھی کیے تھے کہ میری زندگی کچھ اچھی نہیں گزر رہی. اب اس کے پاس تھے 6 بچے. پہلے وہ 3 بچے لے کے اپنے شوہر سے اس کے گھر آ گئی تھی, اور اب وہ اس کے 3 بچے لے کر اپنے شاید پہلے شوہر کے پاس جانا چاہتی تھی. یہ کچھ کہانیاں ہیں جو کہ سامنے آ رہی ہیں. اس میں کتنی حقیقت ہے, اس خاتون کا انٹرویو جو ہے وہ ہم کرنے کی کوشش کروں گی کہ اس کا انٹرویو جو آپ کے سامنے رکھوں کہ وہ آیا ناراض ہو کے اپنے شوہر سے گئی تھی, یا پھر اس کو بہلا پھسلا کر بلایا گیا تھا واقعتاً, اور اس کو وہاں پہ روک لیا گیا تھا, کیونکہ وہ وہاں پہ موجود تھی, اور 6 بچوں کے ساتھ ایک عورت کو اتنے عرصے تک روک کے رکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے. دراصل یہ بتایا جا رہا ہے کہ اب اس کے والدین چاہتے تھے کہ اس شخص سے اس کو طلاق دلوائی جائے, اس کی زندگی جو ہے کوئی اچھی نہیں گزر رہی تھی. چلو اس کے 3 بچے جو پہلے شوہر سے ہے تو اب اس سے اس کی دوبارہ شادی کر دیں گے, اور ٹھیک ہے اس کے باقی کے 3 بچوں کو یا تو وہ خود لے جائے گی یا اس کے ماں باپ کے پاس رکھ لیا جائے گا, کیونکہ اس نے کہا تھا اپنے ماں باپ کو کہ میں غالباً یہ کہا جا رہا ہے کہ میں اپنے بچے جو ہے واپس اس کو نہیں دوں گی. یہ 6 کے 6 وہ بچے اپنے ساتھ رکھنا چاہتی تھی. تو پھر کچھ طے معاملات اس طرح پائے تھے کہ وہ 3 بچوں کو لے کر اپنے شوہر کے پاس دوسرے یعنی کہ وہ پہلا جو ایکس ہسبینڈ تھا اس کے پاس چلی جائے گی, اور یہ جو باقی کے 3 بچے ہیں یا تو اس کے ماں باپ پالیں گے یعنی کہ نانا نانی, یا پھر بعد میں کسی بھی وقت اس شخص کو اس کے بچے واپس دے دیے جائیں گے. لیکن یہ جو شخص فرحان ہے یہ اپنی بیوی کو طلاق نہیں دینا چاہتا تھا, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس سے اس کے 3 بچے تھے, اور وہ پہلے بھی اس کے باقی کے 3 بچوں کی بھی کفالت کر رہا تھا, تو اس نے ان کو طلاق دینے سے انکار کر دیا تھا. اور اس وجہ سے اب یہ معاملہ جو ہے یہ اتنا بگڑا تھا, اور اس کے بعد یہ جب اپنے گھر کے باہر بیٹھا تھا تو یہ لوگ جو ہیں یہ وہاں پر آتے ہیں اور کھلے عام اس کے اوپر فائرنگ کرتے ہیں, اور فائرنگ کر کے وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. بڑے یہ معاملات جو ہے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک معاملہ جو ہے اسے معاملہ فہمی سے بھی جب حل کیا جا سکتا ہے, جیسا میں نے ابھی پہلے ایک کیس بھی آپ کو بتایا تھا جہاں پہ خاتون ہے اگر اس کو ڈلیوری بوائے تنگ کر رہا ہے تو اس کو چاہیے تھا کہ اپنے گھر والوں کو بتاتی. وہ نمبر پہ نمبر تبدیل کرتی رہی تو اس کے گھر والوں نے اس پر شک کیوں نہیں کیا کہ وہ اتنے نمبر کیوں تبدیل کرتی ہے, اس سے کیوں نہیں پوچھا گیا, یا پھر یہ کہ وہ ساری فیبریکیٹڈ سٹوری ہے وہ اس میں پوری کی پوری شامل ہے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ پورے کا پورا گھر جو ہے تباہ ہو جاتا ہے, کیونکہ شوہر کو غصہ آتا ہے, وہ اس ڈلیوری بوائے کو گھر بلاتا ہے, اس کو مارتا ہے پیٹتا ہے, مارنے پیٹنے سے اس کو غلط جو ہے اس کا نشانہ لگتا ہے, اور جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد اس کو اس کی لاش چلانی پڑتی ہے, اور پھر میاں بیوی جو ہے دونوں زیر حراست ہیں, اور پھر اس بچے کا کیا ہوگا جو ان کا بچہ ہے. اسی طرح سے اب یہ شوہر جو ہے یہ اس کا مارا گیا, اب ان 6 بچوں میں سے 3 بچے جو ہیں وہ تو بالکل ہی یتیم ہو گئے, اور اس کے بعد بھی جو بیوی ہے کیا اس کو زبردستی وہاں پہ رکھا گیا ہے؟ اگر زبردستی رکھا گیا ہے تو اس کا بیان جو ہے بڑی امپورٹنس رکھتا ہے. اس خاتون کا بیان جو ہے وہ جب سامنے آئے گا تو معاملات اور کلیئر ہوں گے, اور پتہ لگے گا کہ اصل قاتل کون تھا اور محرکات کیا تھے. چھوٹی چھوٹی باتیں بڑی بڑی بن جاتی ہیں, اور اس کے بعد گھر کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں, لوگوں کی زندگیاں چلی جاتی ہیں. ایک شخص کا جوان بیٹا چلا گیا, بچوں کے سر سے ان کا باپ چلا گیا. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے اور اس طرح کی پریشانیوں سے اور اس طرح کے حادثات سے سب کو بچائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.